अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन कराम, मैं इसलिए मेवान हूँ और हाजिर हूँ एक नई वीडियो लेके आपके सामने। नाज़रीन कराम, आपने एक मुहावरा या एक मतल ज़रूर सुनी होगी कि कोई ऐसी दवा मिल जाए कि जो चमत्कार कर दे या कोई मुआजिज़ा दिखा दे। नाज़रीन कराम, हम में से ऐसे कई लोग हैं जिन जो मुख्तलिफ बीमारियों का शिकार हैं, मुख्तलिफ उनकी आरजुएँ हैं, मुख्तलिफ ख्वाहिशें हैं। तो उनकी ख्वाहिश ये होती है कि वो रातों रात जो है वो किसी भी बीमारी से निजात हासिल कर लें। मिसाल के तौर पर आप लिवर डिसफंक्शन से दो जा रहे हैं, लिवर आपका सही काम नहीं कर रहा, आपको इंडाइजेशन है, आपका इम्यून सिस्टम जो है वो कमज़ोर हो चुका है, आपका जो है एंटी इन्फ्लेमेशन जो है वो चाहिए आपको कोई दवा जो आपकी इन्फ्लेमेशन, आपकी जलन पूरी बॉडी में से निकाल दे। आपको कोई वेट लॉस का कोई फार्मूला बता दे जो आपको रातों रात जो है वो आपका वेट बगैर किसी मेहनत के आपका वो कम कर दे। आपकी ग्रोइंग स्किन आपको चाहिए, ख्वातीन के लिए खास तौर पे ये है। फिर इसके बाद अगर आप खुदा ना खासा ब्लड शुगर के मरीज हैं या शुगर के मरीज हैं, तो आप ये चाहते हैं कि आपकी जो ब्लड शुगर है वो रेगुलेट रहे। तो नाज़रीन काम, आप चमत्कार चाहते हैं, आप मोजज़ों की ख्वाहिशमंद हैं, तो अल्लाह ने आपकी ख्वाहिश जो है वो आज पूरी कर ली है। नाज़रीन काम, आज मैं आपको एक ऐसा ड्रिंक बताने जा रहा हूँ, एक ऐसी डिटॉक्स ड्रिंक जो है वो मैं आपसे शेयर करने वाला हूँ उसका नुस्खा, कि आपकी ये तमाम की तमाम जितनी बातें आपकी दिल में जो ख्वाहिशें छुपी हुई हैं, ये तमाम की तमाम ख्वाहिशें इंशाल्लाह 10 या 15 दिन के अंदर अंदर, मैं ये नहीं कहता कि रातों रात, लेकिन 10 या 15 दिन का टाइम आप इस डिटॉक्स ड्रिंक को देंगे तो आपकी तमाम की तमाम ख्वाहिशात मोजज़ा बनकर जो है वो आपके जिस्म पर अमल दरामद करेगी ये ड्रिंक, और इंशाअल्लाह अज़ीज़ 10-15 दिन के अंदर अंदर आपकी ये तमाम ख्वाहिशात पूरी हो जाएंगी। नाज़रीन काम, आज हम उसी ड्रिंक पे बात करेंगे। आज की वीडियो बहुत दिलचस्प होने वाली है, मेरे साथ बने रहिए। मैं आपको आगे चलकर मजीद बताता हूँ कि ये ड्रिंक है क्या, इसके इंग्रेडिएंट्स क्या हैं, और ये जो मौजज़ाती किस्म का ये जो आपको मैं एक शरबत बनाने जा रहे हैं हम, इसके क्या क्या और कारनामे हैं। तो नाज़रीन काम, बढ़ते हैं वीडियो की जानिब। जी नाज़रीन काम, आज हम जिस ड्रिंक पे बात करने वाले हैं, आपने एक तो मेरी गुजारिश आपसे ये है कि इस वीडियो को आप ज़रूर पूरा देखेंगे। अगर आप पूरा नहीं देखेंगे तो फिर कोई ना कोई चीज़ स्किप कर जाएंगे, फिर इस ड्रिंक का जो है वो काम जो है वो जो इसने करना है वो शायद ना कर पाइए। तो सबसे पहले बात नाज़रीन काम हम ये करते हैं कि इस ड्रिंक के जो इंग्रेडिएंट्स हैं, यानी जितनी बातें इब्तिदाइये में मैंने आपसे शेयर की कि अगर आपको लिवर का कोई मसला है, लिवर खुदा न खास्ता आपका जो है वो चर्बी ज़्यादा हो चुका है, आपका जो ब्लड शुगर है वो खुदा न खास्ता जो है वो कंट्रोल में नहीं आ रहा, आपका इम्यूनिटी, आपको आए दिन जो है वो बीमारियां लाग रहती है, कोई मैदे का मसला है या कोई आपके अंदर कोई इन्फ्लेमेशन है, जोड़ों में कोई प्रॉब्लम है या बाकी चीज़ें हो रही हैं, या आपकी जो जो स्किन है वो ग्लो नहीं कर रही, आप खूबसूरत दिखना चाहते हैं, आपका जो ब्लड शुगर है वो बढ़ा हुआ है, तो नाज़रीन काम, हम 3 चीज़ें इस्तेमाल करेंगे आज के ड्रिंक में। सबसे पहला नंबर आता है हल्दी, करक्यूमन। करक्यूमन जो है वो इसका मेन इंग्रेडिएंट है, और हल्दी जो है वो कुदरत ने एक ऐसी चीज़ पैदा की है, यानी इसको एक सुपर फूड कहा जाए तो कुदरत की अनायात में से एक हल्दी भी है। कई केमिकल दवाएं जो आज आप हज़ारों रुपए देकर जो है वो डॉक्टरों से लेकर आ रहे होते हैं, वो हल्दी के एक्सट्रैक्ट से बनाई जाती है। हल्दी के इस जो करक्यूमन है उसको, जो आपकी जोड़ों की दर्द हैं, जो आपके जो एनाल्जेसिक जो जितनी भी जो दवाएं आपकी बन रही हैं या आपके पेन किलर जो बन रहे हैं वो हल्दी से एक्सट्रैक्ट हो रहे हैं। दूसरा इंग्रेडिएंट नाज़रीन किराम जो आप इस्तेमाल करेंगे वो है आंवला, इंडियन गूसबेरी इसे कहते हैं, और पुराना एक मुहावरा है कि बुजुर्गों की नसीहत और आंवले का खाया जाना या आंवले का हजम करना, ये जो है ये वक्त आने पर फायदा देते हैं। यानी आपको अगर उसी वक्त फायदा नहीं हो रहा तो आपका ये फायदा जो है वो टाइम आने पे जो है वो आपको फायदा जरूर होगा। तीसरी चीज नाज़रीन काम जो हम इसमें डालेंगे वो है लेमन। लेमू की जो है अगर सिफात में जाया जाए तो विटामिन सी से भरपूर एक ऐसी कुदरत ने एक ऐसा फ्रूट, एक ऐसा फल जो हमें दिया है, इसके अगर जितने भी गुण आप गाते जाएं तो वो कम होते हैं। आपके इम्यून सिस्टम को बेहतर करता है, आपकी डाइजेशन को इम्प्रूव करता है,
آپ کے لیور ڈیٹاکسیفیکیشن کے لیے انتہائی اہم پھل ہے. تو یہ 3 چیزیں ناظرین کرام ہم مکس کریں گے کر کے. ان کا طریقہ ابھی میں نے آپ سے شیئر نہیں کیا. طریقہ میں آپ سے شیئر کرتا ہوں, آپ نے طریقہ سن کر جانا ہے, ادروائز آپ کو یہ پورے کے پورے جو ہے وہ جو فوائد میں نے آپ سے شیئر کیے وہ شاید آپ کو نہ مل پائیں. ناظرین کرام, آملہ جو ہے وہ قدرت کا ایک ایسا تحفہ ہے انسانیت کے لیے کہ اس کے اندر نہ صرف اینٹی آکسیڈنٹ, فائبر, بلکہ اس کے اندر جو ہے وٹامن سی کی ایک بھرپور مقدار جو ہے وہ آپ کو مل رہی ہوتی ہے جو آپ کے جسم کو چاہیے. اور ہماری جتنی بھی جو ہیلتھ ریلیٹڈ یا ڈائجیشن ریلیٹڈ یا ہمارے جو لیور ڈیٹاکسیفیکیشن کے ساتھ جو جتنے بھی مسائل جڑے ہوتے ہیں وہ وٹامن سی جو ہے وہ کور کرتی ہے. اور وٹامن سی ڈیٹاکسیفیکیشن کے لیے انتہائی ضروری جو ہے وہ ایک انگریڈینٹ ہے. آپ جیسے دیکھتے ہیں کہ جو چربی ہوتی ہے, چربی کو آپ لیمن سے جو ہے وہ, اگر لیمن کے 2-3 قطرے آپ کسی بھی چربی یا کسی ایسی پلیٹ پر نچوڑ دیں کہ جس کے ساتھ چربی لگی ہوئی ہو اور اس کو تھوڑا سا آپ صاف کریں گے تو وہ صاف ہو جائے گی. تو یہ لیمن کے لیے قدرت نے جو ہے وہ جتنی اس میں چربی کے ساتھ لڑنے کی جو صلاحیت رکھی ہوئی ہے وہ کسی اور چیز میں نہیں ہے. آملہ, لیمن اور پھر تو ناظرین یہ تو چیزیں تھیں ان انگریڈینٹس کی جو آپ سے میں نے شیئر کی, ان کی خصوصیات کچھ میں نے بتائی. اب بڑھتے ہیں اس ڈیٹاکسیفیکیشن ڈرنک کی طرف کہ جو یہ جو جتنی بھی میں نے آپ سے جو یہ چیزیں شیئر کی ہیں وہ ساری کی ساری ٹھیک کرے گا. ترکیب استعمال نوٹ فرما لیجئے. سب سے پہلے آپ نے یہ کر لینا ہے کہ آپ نے آملہ جو ہے وہ بازار سے پکڑ لینا ہے. اگر آپ کو تازہ مل جاتا ہے تو فبیا, نہیں ملتا تو آپ پنساری سے جو ہے وہ پرانا اور خشک آملہ جو ہے وہ بھی لے سکتے ہیں. صرف ہمارا طریقہ تبدیل ہو جائے گا تھوڑا سا, باقی ہمارا ترتیب وہی رہے گی. آملہ آپ نے لے لیا, اگر آپ نے خشک آملہ لے لیا ہے تو اس کو آپ نے پانی کے اندر ڈال کر اس کو ابال لینا ہے. مثلا آپ نے 2 کپ اگر آپ نے پانی ڈالے ہیں تو 3-4 پیسز اگر آپ نے آملے کے ڈال کر اس کو آپ نے تقریباً 5-6 منٹ تک ابال لینا ہے. اس پانی کو آپ نے پوری رات چھوڑ دینا ہے, ابال کر اس پورے کے پورے پانی کو چھوڑ دیں آپ. یہ یاد رہے کہ یہ ڈرنک جو میں آپ سے بتانے جا رہا ہوں یہ صبح آپ نے نہار منہ پینا ہے. تو صبح کے لیے آپ اس ڈرنک کو کسی چیز سے ڈھک کر چھوڑ دیں. سویرے آپ نے یہ کرنا ہے کہ 1 آدھا لیمو اور 1 آدھی چمچ چائے والی آدھی چمچ جو ہے وہ ہلدی کی آپ نے مزید استعمال کرنی ہے. اس ڈرنک کو سویرے آپ نے اٹھ کر نہار منہ سب سے پہلے گرم کرنا ہے اس کو, یعنی اتنا گرم وہ جو آملہ والا جو پورا سسٹم رات کو ابال کے ہم نے چھوڑ دیا تھا اس کو سویرے آپ نے گرم کر لینا ہے. گرم اتنا کہ آپ جو ہے وہ اس کو آسانی سے پی سکے. اس گرم آملے والے پانی کا جو ارگ تھا اس میں آپ نے 1 آدھا لیمو نچوڑنا ہے اور آدھی چائے والی چمچ ہلدی کی آپ نے ڈال کر مکس اپ کر لینا ہے اسے, اور اس کو پھر نہار منہ آپ نے نوش فرما لینا ہے, یعنی پی لینا ہے آپ نے. اس کے بعد آپ آدھے گھنٹے تک جو ہے وہ ناشتہ کر سکتے ہیں.